बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा में मसरूफ है। भारतीय क्रॉनिकल्स की रिपोर्ट ने भारतीय प्रोपेगेंडा के जाल से पर्दा उठा दिया। बैनुल-अक़वामी सतह पर भारत प्रोपेगेंडा के जरिए अपनी नाकामियों को छुपा रहा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा भारत पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को मुतासर करने की नाकाम कोशिशों में 15 साल से सरगर्म है। भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मुलव्विस रहा है। भारत ने यूएन समेत यूरोपीय पार्लियामेंट को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। दुनिया भर में 750 से ज़ायद जाली इदारे बनाए। मुआवरिक ख़ुसूसी बराए कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दिसंबर 2019 में भी इसी किस्म का इंकशाफ हुआ था। जाली वेबसाइट और न्यूज़ का सर्वर भारत से ऑपरेट हो रहा था। पाकिस्तान का भारत से लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगबंदी की बिला इख्तियार खिलाफ वर्जियों पर शदीद एहतजाज। भारतीय सीनियर सफारतकार दफ्तर खारजा तलब, एहतजाजी मुरासला हवाले किया गया। भारतीय सफारतकार को बताया गया कि शहरी आबादियों को दानिस्ता निशाना बनाना इंतहाई काबिल अफसोस, बैनुल-अक़वामी इंसानी कवानीन की सरीहन मुनाफी है। खिलाफ वर्जियों से इलाकाई अमन सलामती को संगीन खतरात लाहक हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय अफवाज की रियासती दहशतगर्दी जारी। 1989 से अब तक 95,728 बेगुनाह कश्मीरियों को शहीद किया गया। 11,231 खवातीन की बेहुरम थी, जबकि 1,10,375 रिहायशी मकानात और दीगर इमलाक को तबाह किया गया। पैलेट गन्स की फायरिंग से स्कूलों के हजारों तलबा और तालिबात जख्मी हुए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्की मईशत में बेहतरी की खुशखबरी सुना दी। मुसलसल 6 माह से तरसीलात ज़र $2 अरब से जायद हैं। नवंबर के महीने में भी तरसीलात ज़र $2 अरब से जायद थीं। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा रवां साल तरसीलात ज़र 28.4% बढ़ी और नवंबर में तरसीलात ज़र $2 अरब 34 करोड़ तक पहुँच गई। वफाकी काबीना में बाज़ वज़रा के कलमदान तब्दील कर दिए गए। शेख रशीद अहमद को वजारत दाखिला का कलमदान सौंप दिया गया। वजारत रेलवे आज़म सवाती को दे दी गई। इजाज शाह से वज़ीर दाखिला का कलमदान लेकर उन्हें वज़ीर इंसदादी मंशियात का मनसब दे दिया गया। अब्दुल हफीज शेख वजारत खजाना के वजीर होंगे। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से ईरानी सफीर मोहम्मद अली हसैनी की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात समेत अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। असद कैसर ने कहा मुस्लिम उम्मा को दरपेश मसाइल से निकालने के लिए तमाम मुस्लिम ममालिक को मुश्तरका कोशिशों की जरूरत है। पाकिस्तान और ईरान के मबैन करीबी दोस्ताना ताल्लुकात खित्ते में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए नागुज़ीर हैं। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 44,582 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 3,047 केसेस रिपोर्ट, जबकि 50 अफराद जमा हुए। मुल्क भर में 3,79,092 मरीज कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हुए। दुनिया भर में कोरोना के केसेस में मुसलसल इजाफा। वायरस से 6,97,00,000 से ज्यादा अफराद मुतासर हो गए। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की मुलाकात। सियासी और हुकूमती समेत दीगर अहम अमूर पर बातचीत की गई। मुलाकात में PDM के इंतशार पर मबनी सियासत को हर सूरत नाकाम बनाने की अज़म का इज़हार किया गया और अमन अमान को यकीनी बनाने, कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ भरपूर एक्शन फैसला किया गया। गवर्नर और वज़ीर आला ने अपोजिशन पर वाज़ेह किया कि इलेक्शन 2023 में ही होंगे। रेस्क्यू 1122 मुल्तान को 4 पोर्टेबल वेंटिलेटर एम्बुलेंसेज फराहम कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने मुल्तान में पोर्टेबल वेंटिलेटर एम्बुलेंस का सर्विस का इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने कहा पंजाब में 17 पोर्टेबल एम्बुलेंसेज में से 4 मुल्तान को फराहम की गई। जदीद एम्बुलेंस सर्विस से तशवीशनाक मरीजों को, कोरोना वायरस के मरीजों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने में मदद मिलेगी। और महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में मौसम खुश्क और धुंध छाए रहने के तवक्को का इजहार कर दिया। शुमाली बलूचिस्तान में मौसम शदीद सर्द, खित्ता पतोहार, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मजीद बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। हेडलाइंस आप जानिए बड़ी खबरों की तफसील की जानिब। सबसे पहले आपको बताएं वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मसरूफ़ है। भारतीय क्रॉनिकल्स के रिपोर्ट ने भारतीय प्रोपेगेंडे के जाल से पर्दा उठाया। बैनुल-अक़वामी सतह पर भारत प्रोपेगेंडे के जरिए अपनी नाकामियों को छुपा रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को मुतासर करने के नाकाम कोशिशों में 15 साल से सरगर्म है। EU डिसइंफो लैब की तहकीकात के बाद ये हक़ाइक़ सामने आए हैं। भारत ने यूरोपीय यूनियन के नाम से जाली ऑनलाइन मैगजीन वेबसाइट बनाई और इसकी फंडिंग की भारतीय झूठी खबरों की वेबसाइट इस्तेमाल करता रहा और कर रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वार में मुलव्विस है। भारत कश्मीर के हक़ के खुदरादियत की तहरीक को दहशत गर्दी का रंग दे रहा है।
بھارت جعلی تھنک ٹینک اور NGO کے ذریعے پروپیگنڈا مہم چلا رہا ہے۔ بھارت نے اپنے ہی نیوز ایجنسی کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا۔ یورپی پارلیمنٹ کا مقبوضہ کشمیر کا دورہ ہوا، کس نے کروایا، کس نے فنڈ کیا؟ دورے کا مقصد بھارت کے 5 اگست کے اقدام کو درست قرار دینا تھا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم دنیا سے بھارتی سازشوں کے خلاف نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ بھارت نے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کے لیے ہر قسم کے وسائل کا استعمال کیا۔ پاکستان بھارتی سازشوں سے دنیا کو آگاہ کر رہا ہے۔ دنیا کو بتایا گیا کہ بھارت پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کی مالی معاونت کرتا ہے۔ امن کے لیے کیے گئے اقدامات کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ پاکستان میں جن اداروں کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا گیا، ان کو آگاہ کر چکے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بھارت نے پاکستان کے خلاف جعلی لیٹر ہیڈ کا استعمال کیا۔ ہم آج بھی یورپی پارلیمنٹ سے تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے قومی سلامتی امور ڈاکٹر معید یوسف نے کہا کہ بھارت پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے میں مسلسل ملوث رہا ہے۔ بھارت نے UN سمیت یورپی پارلیمنٹ کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا اور دنیا بھر میں 750 سے زائد جعلی ادارے بنائے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے ڈاکٹر معید یوسف نے کہا کہ دسمبر 2019 میں بھی اسی قسم کا انکشاف ہوا تھا۔ جعلی ویب سائٹس اور نیوز کا سرور بھارت سے آپریٹ ہو رہا تھا۔ یورپی پارلیمنٹرین کو بھی پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی گئی۔ دوسری جانب بھارتی سینئر سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے 9 دسمبر کو قابض بھارتی افواج کی جانب سے لائن آف کنٹرول کی تتا پانی سیکٹر میں جنگ بندی کی بلا اشتعال خلاف ورزیوں پر شدید احتجاج ریکارڈ کروایا گیا۔ بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ کے نتیجے میں 55 سالہ خاتون شدید زخمی ہوئی تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق سینئر بھارتی سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاجی مراسلہ ان کے حوالے کیا گیا اور ان سے قابض بھارتی افواج کی LOC اور ورکنگ باؤنڈری کی مسلسل خلاف ورزی اور ارٹلری، بھاری اور خودکار ہتھیاروں کے ذریعے عام شہری آبادیوں کو نشانہ بنا رہی تھی، جس پر احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ بھارتی سفارتکار کو بتایا گیا کہ شہری آبادیوں کو دانستہ نشانہ بنانا انتہائی قابل افسوس ہے، انسانی عظمت اور وقار، عالمی انسانی حقوق اور بین الاقوامی انسانی قوانین کی صریحاً منافی ہے۔ جنگ بندی کی ان خلاف ورزیوں سے علاقائی امن و سلامتی کے سنگین خطرات لاحق ہیں، جس کا نتیجہ اسٹریٹجک غلطی کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے جنوری 1989 سے اب تک ریاستی دہشت گردی کی جاری کارروائیوں کے دوران 95,728 بے گناہ کشمیریوں کو شہید کیا، جن میں سے 7,155 کو دوران حراست شہید کیا گیا۔ کشمیر میڈیا سروس ریسرچ سیکشن کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ان شہادتوں کے نتیجے میں 22,924 خواتین بیوہ جبکہ 1,08,1100 سے زیادہ بچے یتیم ہوئے ہیں۔ بھارتی فوجیوں نے اس عرصے کے دوران 11,231 خواتین کی بے حرمتی کی، جبکہ 1,10,375 رہائشی مکانات اور دیگر املاک کو تباہ کیا۔ رپورٹ کے مطابق اس عرصے کے بھارتی فوجیوں اور پولیس اہلکاروں نے 8,000 سے زائد کشمیریوں کو حراست میں لے کر اس کو لاپتہ کر دیا، جبکہ بھارتی فوجیوں کی طرف سے پیلٹ گنز کی فائرنگ سے سکولوں کے ہزاروں طلباء و طالبات زخمی ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ بھارتی حکومت کی طرف سے گزشتہ برس 5 اگست کو مقبوضہ علاقے کی خصوصی حیثیت ختم کرنے اور فوجی محاصرہ مسرت کرنے کے بعد سے 7 خواتین سمیت 295 کشمیریوں کو شہید کیا گیا، جن میں سے جعلی مقابلوں یا زیر حراست شہید کیا گیا ہے۔ فوجیوں کے اس عرصے کے دوران گھروں میں گھس کر 94 خواتین کی بے حرمتی کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملک کی معیشت میں بہتری کی خوشخبری سنا دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ مسلسل 6 ماہ سے ترسیلات زر $2 ارب سے زیادہ رہی ہیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کے لیے خوشخبری ہے کہ مسلسل 6 ماہ سے ترسیلات زر $2 ارب رہیں اور نومبر کے مہینے میں بھی ترسیلات زر $2 ارب سے زیادہ ہیں۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ رواں سال ترسیلات زر 28.4% بڑھیں اور 2 نومبر میں ترسیلات زر تقریباً $2 ارب 34 کروڑ تک پہنچ گئیں۔ وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ بھارت جس کا دعویٰ ہے کہ وہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے کی پالیسیوں کی بنیاد دھوکے، فریب اور غلط بیانیوں پر مبنی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جس کی پالیسیاں سب سے بڑی جمہوریت ہونے کا دعویٰ کرتی ہیں اور دھوکے اور غلط بیانیوں پر مبنی ہیں۔ شبلی فراز کے یہ ریمارکس ان کے انکشافات کے پیش نظر ہیں جب سامنے آئے ہیں جو کہ یورپی یونین کی ڈس انفو لیب نے پاکستان کے خلاف بھارت کی انفارمیشن وارفیئر بارے میں کیا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں اس کے ساتھ ویڈیو کلپ بھی شیئر کیا جس میں بھارت کی جعلی خبروں کے نیٹ ورک کو بے نقاب کیا گیا ہے، جس کا مقصد عالمی سطح پر پاکستان کے تشخص کو نقصان پہنچانا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں وفاقی کابینہ میں بعض وزراء کے قلمدان تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کابینہ میں رد و بدل کرتے ہوئے شیخ رشید احمد خان کو وزارت داخلہ کا قلمدان سونپ دیا۔
वजारत रेलवे आज़म सवाती को दे दी गई। एजाज शाह से वज़ीर दाखिला का कलमदान लेकर उन्हें वज़ीर इंसदाद मंशियात का मनसब दिया गया है। इससे पहले वजारत मंशियात का मनसब आज़म सवाती के पास था। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की मौजूदा सूरत सियासी और मुआशी सूरत हाल पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद खान और वफाकी वज़ीर इंसदाद मंशियात एजाज शाह ने भी मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने वज़रा को काबीना के होने वाली हालिया तब्दीलियों पर भी एतमाद में लिया। वज़ीर रेलवे आज़म सवाती ने कहा कि रेलवे का कलमदान मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है, क्योंकि मेरा रेलवे में शेख रशीद जितना तजर्बा नहीं और ये एक अहम वजारत है। इमरान खान जहां कहेंगे अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे। शेख रशीद ने वज़ीर आज़म इमरान खान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म की तवक्कुआत पर पूरा उतरूंगा और इंतहाई अहम जिम्मेदारी को बखूबी निभाने की कोशिश करूंगा। दूसरी जानिब डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख ने वफाकी वज़ीर के ओहदे का हलफ उठा लिया है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनसे हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब ईवान सदर में मुनक़िद हुई। तकरीब में अहम हुकूमती और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। कबल अज़ीं डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख वज़ीर आज़म के मुशीर ब खजाना के ओहदे पर फाइज थे। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से ईरान के सफ़ीर सैयद मोहम्मद अली हुसैनी ये मुलाकात हुई है। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात समेत अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि पाकिस्तान ईरान के साथ अपने बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात को बड़ी कदर की निगाह से देखता है। दोनों ममालिक के अवाम एक दूसरे से गहरी वाबस्तगी रखते हैं। पाकिस्तान और ईरान के मबैन करीबी दोस्ताना ताल्लुकात हैं, खित्ते में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए नागुज़ीर हैं। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि मुस्लिम उम्मा को दरपेश मसाइल से निकालने के लिए तमाम मसाइल मिलकर ममालिक को मुश्तरका कोशिशें करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि पाक ईरान बॉर्डर पर तजारती सरगर्मियाँ बढ़ाने के लिए दोनों दो तरफा इक़दाम उठाने ज़रूरी हैं। USPBC के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान में कारोबारी माहौल की बेहतरी और सनती नमू के फ़रोग़ के मौजू पर वर्चुअल सीरीज़ एक्सप्लोर पाकिस्तान के तहत वेबिनार का इनेकाद किया गया। वेबिनार से वफाकी वज़ीर बराए सनत और पैदावार मोहम्मद हमाद अज़हर ने खिताब करते हुए कारोबारी बरादरी के अरकान को पाकिस्तान में सनती नमू के फ़रोग़ के लिए बेहतरीन माहौल पैदा करने के लिए हुकूमत की कोशिशों के बारे में आगाह किया। उन्होंने आलमी वबा के तनाज़ुर में सप्लाई चेन और सनती तरक्की के नए मौक़ों के हसूल और उनके फ़रोग़ के लिए हुकूमत के अज़म का इज़हार किया। मुल्क भर में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 44,582 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के दादो शुमार के मुताबिक पंजाब में 7,966, सिंध में 23,523 और खैबर पख्तूनख्वा में 4,593 मरीज ज़ेर इलाज है। बलूचिस्तान में 517 और इस्लामाबाद में 6,556 केसेस बाकी रह गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 133 जबकि आज़ाद कश्मीर में 1,384 फाल केसेस हैं। जबकि दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर मरीजों की तादाद 6,97,00,000 तजावुज़ कर गई है और इस वायरस से अब तक 15,66,000 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। पूरी दुनिया में कोरोना एक खतरनाक हकीकत बन चुका है और इसकी दूसरी खौफनाक लहर ने पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले रखा है। मरीजों और अवात की बढ़ती शरह निहायत तशवीशनाक है और ऐसे में कोरोना से बचाव का वाहिद जरिया एहतियाती तदाबीर और SOPs पर सख्ती से अमल दरामद है। हुकूमत बार बार मुतनबा कर रही है कि जिम्मेदारी अवाम को ही इस हवाले दिखानी है, जबकि इस हवाले से देखते हैं लाहौर से साजिद उमर गिल की ये रिपोर्ट। कोरोना एक खौफनाक हकीकत के तौर पर अपनी पहचान करवा चुका है। इससे बचाव के लिए हमें भी हकीकत पसंदाना रवैये इख्तियार करना होंगे, जिनमें सबसे पहले है एहतियाती तदाबीर और SOPs पर अमल करना। मेरा नाम डॉक्टर इसाक है और मैं कंसल्टेंट एनेस्थेटिस्ट हूँ मेयो हॉस्पिटल लाहौर में। आजकल जैसे जो है कोरोना के हालात चल रहे हैं और वायरल लोड बढ़ रहा है, तो इस सिचुएशन में जो है ना हमारे जो बड़े बड़े इज्तिमात हो रहे हैं और ये सारी जो है ना जो इवेंट्स हो रहे हैं जिसमें गैदरिंग हो रही है, ये नहीं होनी चाहिए। असूलन जो है ना जो SOPs के मुताबिक जो प्रिंसिपल्स बने हुए हैं जो है ना उसके कोरोना के SOPs के, उसके मुताबिक जो है ना हमें एक डिस्टेंस जो 6 मीटर का डिस्टेंस है वो रखना चाहिए और उसके अलावा जो है ना हमें मास्क जो कि बहुत ज़रूरी है और इन जो है ना इज्तिमात से गुरेज करना चाहिए। मैं ये कहना चाहती हूँ तमाम अवाम को कि मेयो अस्पताल के मुतालिक अगर कोई भी कुछ कहता है कि यहाँ अच्छा इलाज नहीं हो रहा तो वो बिल्कुल गलत है। यहाँ बहुत अच्छा इलाज हो रहा है। मैं 10 दिन से मुसलसल अपने मियाँ के साथ हूँ, दिन रात, और हर चीज़ प्रोवाइड की जा रही है। स्वीपर क्या, डॉक्टर क्या, सिस्टर्स क्या, सब इतनी देखभाल कर रहे हैं कि हम घर वालों को कोई टेंशन नहीं है। मेरा नाम डॉक्टर बिलाल है और मैं एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट में हॉस्पिटल में काम कर रहा हूँ। मेरा मैसेज सारी अवाम के लिए ये है कि एक तो वो गैदरिंग से परहेज़ करें, गैदरिंग में इज्तिमात में ना जाएं और साथ इसके मास्क का इस्तेमाल करें और एक दूसरे से फासला रखें, क्योंकि इससे ही कोरोना वायरस जो है एक से दूसरे में मुंतकिल होता है। और जैसे अभी हमारे पास में हॉस्पिटल में जो है ICU भरे हुए हैं फुल,
یہ پیچھے جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ ساری کرونا کے لیے مختص کی گئی اور اس میں پیشنٹ لوڈ بہت زیادہ ہے. ایون آج ایک 16 سال کا بچہ بھی جو ہے کرونا کے ساتھ ایڈمٹ ہوا اور وینٹیلیٹر پہ ڈالا گیا ہے. تو آپ سب کے لیے یہی میسج ہے کہ اپنا جتنا ہو سکے اجتماعات سے پرہیز کریں، نہ جائیں باہر اور اپنا خیال رکھیں. اس وقت ہم میو ہسپتال میں کرونا وارڈ جو ایک اسپیشل یونٹ اسٹیبلش کیا گیا اس کے باہر کھڑے ہیں. فوکل پرسن ڈاکٹر محمد عادل اور خالد اعوان جو معلومات دینے پر جنہیں مامور کیا گیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ میو ہسپتال میں زیادہ تر ایسے مریض موجود ہیں جن کا ٹیسٹ پازیٹیو آ چکا ہے، اور کچھ 20% کے لگ بھگ ایسے مریضان ہیں جن کے ٹیسٹ کو بھجوایا گیا ہے، ابھی رزلٹ نہیں آئے. مگر اوور آل صورتحال بہت خطرناک ہے. اس کا فی الحال علاج، یاد رہے کہ ویکسین بھی علاج نہیں، وہ بھی ایک طرح کی احتیاط ہے. جب تک ویکسین پاکستان نہیں پہنچتی اس سے پہلے واحد احتیاط یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو محدود رکھیں تاکہ ہم ایک دوسرے کو محفوظ رکھ پائیں. احتیاطی تدابیر اختیار کرنے میں ہی ہم سب کا بھلا ہے. کیمرہ مین محمد جمیل کے ساتھ ساجد عمر گل، APP نیوز، لاہور. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے ملاقات کی ہے. ملاقات کے دوران سیاسی اور حکومتی سمیت دیگر اہم امور پر بات چیت کی گئی. ملاقات میں PDM کے انتشار پر مبنی سیاست کو ہر صورت ناکام بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا اور امن و امان کو یقینی بنانے اور قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف بھرپور ایکشن کا فیصلہ کیا گیا. گورنر اور وزیر اعلیٰ نے اپوزیشن پر واضح کیا ہے کہ الیکشن 2023 میں ہی ہوں گے. چودھری محمد سرور نے کہا کہ PDM کو عوام کی زندگیاں نہیں بلکہ اپنی سیاست زیادہ عزیز ہے. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے استعفوں اور احتجاج سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھا اور آپ کو بتائیں ریسکیو 122 ملتان کو 4 پورٹیبل وینٹیلیٹر ایمبولینسز فراہم کر دی گئی ہیں. ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے ملتان میں پورٹیبل وینٹیلیٹر ایمبولینسز سروسز کا افتتاح کیا. ریسکیو 122 ملتان اب مریضوں کو ICU ایمبولینس کی سہولت فراہم کرے گی. شہر اولیاء ملتان میں تمام جدید سہولیات کی فراہمی وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ترجیحات میں شامل ہے. ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں 17 پورٹیبل ایمبولینسز میں سے 4 ملتان کو فراہم کی گئی ہیں اور ضلع ملتان کو خصوصی طور پر 4 جدید پورٹیبل وینٹیلیٹر فراہم کر کے DG ریسکیو ڈاکٹر رضوان کا مشکور ہوں. انہوں نے کہا کہ جدید ایمبولینس سروسز سے تشویشناک مریضوں کو اور کرونا وائرس کے مریضوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کرنے میں مدد ملے گی. چودھری گروپ آف انڈسٹریز نے ترک ڈرامہ ارطغرل غازی کے ہیرو اداکار انگن آلتان کو 1 سال کے لیے اپنا برانڈ ایمبیسڈر مقرر کر دیا ہے. لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ترک اداکار نے کہا کہ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کا مشکور ہوں جنہوں نے میرے TV سیریل کو سراہا، جو کہ میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں آ کر پتہ چلا کہ پاکستانی عوام TV سیریز کو کتنا پسند کرتی ہیں. میں پاکستانی عوام کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے عزت بخشی اور میری حوصلہ افزائی کی. انہوں نے کہا کہ لاہور کے کھانے مزیدار اور بہت تیکھے ہیں. مجھے افسوس ہے کہ کم وقت اور دیگر مصروفیات کی وجہ سے پورے لاہور کی سیر نہیں کر سکا. پاکستانی ڈراموں میں کام کرنے کے حوالے سے ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ اگر اچھا اسکرپٹ ملا تو میں پاکستانی ڈراموں میں بھی کام کروں گا. اور آخر میں آپ کو آگاہ کریں موسم کی صورتحال سے. آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد سمیت پنجاب اور ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک اور سرد، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں دھند چھائے رہنے کی توقع ہے. شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد اور خطہ پٹوار، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں مزید بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا، بالائی سندھ، بلوچستان اور گلگت بلتستان میں بارش ہوئی. سب سے زیادہ بارش خزدار میں 7 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ استور میں 1 انچ برف باری بھی ریکارڈ ہوئی. APP نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے APP نیوز یا پھر وزٹ کیجیے ہمارے ویب سائٹ app.com.tk.